रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोई तो हल होगा में आप सबको खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान ताबिंदा अनवर। नाज़रीन, सियालकोट शहर सनत व तजारत के मैदान में दुनिया भर में अपनी एक मुनफरिद पहचान रखता है, लेकिन आज का प्रोग्राम बहुत ही दिलचस्प है हमारा। जो लोग कारोबार करना चाहते हैं, छोटे बड़े कारोबार में दिलचस्पी रखते हैं और कम इन्वेस्टमेंट में अपने कारोबार को डेवलप करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत दिलचस्प है। नाज़रीन, हमारी आज की जो मेहमान शख्सियत हैं उनका तारुफ भी बहुत ज़्यादा दिलचस्प है। एक वेब डिज़ाइनर से अपनी प्रोफेशनल ज़िंदगी का आगाज़ किया और आज एक कामयाबी के साथ नौजवान नस्ल के लिए मशअले राह भी हैं और नौजवानों को नए और छोटे बड़े कारोबार करने के तरीके भी बताते हैं और उनको एक प्लेटफॉर्म भी मुहैया करते हैं और कारोबार को कैसे डेवलप किया जाता है इसके बारे में भी उनको आगाह करते हैं। हमारे साथ हैं जी दाऊद नज़ीर, CEO ऑफ NJ डायनामिक सॉल्यूशंस और Alibaba.com ग्रुप ऑफ कंपनी के फर्स्ट ऑथराइज्ड चैनल पार्टनर हैं। अच्छा, जो एक बैक कैमरा आपकी हमने स्टोरी सुनी, तो मैं चाहती हूँ कि सबसे पहला सवाल जो है वो आपसे यही हो कि ज़िंदगी का आगाज़ जो है, प्रोफेशनल ज़िंदगी का आगाज़ कैसे हुआ? क्या नशे व फराज देखे, क्या मसले मसाइल आए? बेसिकली मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ जी। और जो मेरा स्टडी का लेवल था वो मैंने ट्यूशन्स पढ़ाता था बच्चों को और उसके साथ साथ अपनी स्टडी भी कंटिन्यू की हुई थी मैंने जी। और साथ साथ ये था कि वेबसाइट डेवलपमेंट का भी कोर्स किया। साथ में किसी दोस्त ने बताया कि वेबसाइट डेवलपमेंट का कोर्स करें तो उसमें आगे फिर काफ़ी आपको अच्छा स्कोप मिलेगा। तो वेबसाइट डेवलपमेंट का कोर्स किया, फिर उसके बाद एक जगह पे जॉब मिल गई मुझे एक अच्छे अदारे में। तो वहाँ पे 2 ईयर जॉब करने के बाद फिर मैंने अपना साथ में अपना बिज़नेस स्टार्ट कर लिया। बिज़नेस भी कुछ इस तरह से स्टार्ट किया कि मेरा जो अब इतने पैसे तो थे नहीं मेरे पास कि मैं स्टार्टिंग के ऊपर ही इतना अच्छा बिज़नेस स्टार्ट कर लूँ, रन कर लूँ। तो मैंने सबसे पहला जो अपना PC लिया था वो भी मैंने अपना इंस्टॉलमेंट पे PC लिया था और मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं अपना PC भी ले सकूं। मुझे अभी भी याद है कि 27,000 रुपये का मैंने सिस्टम लिया था, P4 Ceralan, और वो भी तो वैसे आप 27 लाख का भी ले सकते हैं। शुक्र अल्लाह का। और वो मैंने इंस्टॉलमेंट पे लिया है, जिसकी मैंने इंस्टॉलमेंट 6 मंथ के अंदर पे की। वो कंपनी ने भी मेरे साथ बड़ा अच्छा तावन किया, नहीं तो तब वो ज़माना था कि कंप्यूटर कोई भी इंस्टॉलमेंट पे नहीं देता था जी। फिर उसके साथ साथ ये है कि कुछ लोगों को भी पता चलना शुरू हुआ मोहल्ले में कि मैं वेबसाइट्स का काम करता हूँ और ऑलरेडी एक कंपनी में जॉब भी कर रहा था 2 साल से। फिर वहाँ से जॉब छोड़ी और मैंने आहिस्ता आहिस्ता अपना काम स्टार्ट किया घर पे ही, और ड्राइंग रूम में ही मैंने और डाइनिंग टेबल की चेयर्स के ऊपर ही मैंने बैठ के अपना सिस्टम रखा और वहीं से अपना बिजनेस स्टार्ट किया। शुरू से मतलब कि बिजनेस की तरफ ध्यान था आपका, एक एम था कि मैं बिजनेसमैन बनूं? एक्चुअली ये तो पता नहीं था कि मैंने बिजनेस करना है कि नहीं, लेकिन अभी अपने आप को बस स्ट्रगल करता जा रहा था लाइफ के अंदर। तो वो कहते हैं ना कि इंसान स्ट्रगल करे तो खुद ब खुद ही यानी कि वो रास्ते बनते जाते हैं। तो वो अल्लाह ही मुझे जो है ना वो बिज़नेस की तरफ ले आया। मैं यूँ कहूँ कि मैंने ये ज़हन बनाया हुआ था कि मैंने यानी कि बिज़नेस करना अपना, ऐसा नहीं था। तो वैसे आप लाइफ में क्या करना चाहते थे जब आप स्टूडेंट थे? तो मैं जैसे होता है ना कि एक एम होता है मैं डॉक्टर बनूंगा, इंजीनियर बनूंगा, इस तरह से मेरा ज़हन यही था कि मैं टीचिंग करूं। टीचिंग करूं? हाँ। वैसे अभी भी आप टीच ही कर रहे हैं लेकिन वो बिजनेस के जुमरे में आ जाती है, लेकिन अभी भी आप टीच ही कर रहे हैं। जिस तरह से Alibaba.com का प्लेटफॉर्म है और जो आपने मुहैया किया हुआ है सियालकोट में नौजवान नस्ल को, ये बहुत ज़्यादा फैसिलिटेट होना होता है ना। जैसे कि अभी आपने बताया कि आपके पास इन्वेस्टमेंट की कमी थी, लेकिन अभी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास इन्वेस्टमेंट तो है लेकिन उनको ये नहीं मालूम कि हम क्या कारोबार करें और कैसे कारोबार करें। सही। तो मैं भी आपको बता रहा था NJ डायनामिक के बारे में भी। अभी हम लोग जो सर्विसेज भी प्रोवाइड कर रहे हैं कस्टमर्स को, वो वेबसाइट डेवलपमेंट की है, डोमेन होस्टिंग की है, सोशल मीडिया एडवर्टाइजमेंट में है। इसके अलावा हम लोग लोगों को Alibaba की मेंबरशिप्स भी प्रोवाइड करते हैं। Alibaba.com की जो आपने फ्रेंचाइज ली, ये जो आप चैनल पार्टनर हैं, तो ये आप किस तरह से आपका हमारे पास ना मैं ऑलरेडी आपको बताया था वेबसाइट डेवलपमेंट का काम कर रहा था। हमारे पास काफ़ी एक्सपोर्टर्स आते थे जो कहते थे कि हम लोगों ने Alibaba की मेंबरशिप लेनी है। तो हम लोग उनको गाइड भी किया करते थे। थोड़ा बहुत मैंने नेट से ज़्यादा सर्च किया था, तो Alibaba के बारे में सर्च किया, फिर उसके बारे में कि वो प्रोडक्ट किस तरह से टॉप रैंकिंग के ऊपर लेके जाते हैं। तो स्टार्टिंग के ऊपर हम लोग क्या किया करते थे कि वेबसाइट्स भी बनाया करते थे Alibaba के अंदर, जो मिनी साइट बनती है। इसके अलावा उसके अंदर पोस्टिंग भी किया करते थे और कस्टमर्स बड़े हैरान थे इस चीज़ के ऊपर कि हमारी प्रोडक्ट्स एक पहले हुआ ये करता था कि गोल्ड सप्लायर बने या ना बने, आप अपनी प्रोडक्ट पोस्ट कर सकते थे। फ्री मेंबर्स भी प्रोडक्ट पोस्ट कर सकता था Alibaba के प्लेटफॉर्म के ऊपर।
تو ہم لوگ ایز اے فری ممبر کسٹمرس کی پروڈکٹ ٹاپ رینکنگ کے اوپر لے جاتے تھے. علی بابا کے ہم لوگ فرسٹ چینل پارٹنر اس طرح سے بنے کہ علی بابا کی جو ریکروٹمنٹ آئی تھی 2015 میں, تو علی بابا کے اندر علی بابا ہیڈ آفس میں میرے کافی فرینڈس بھی تھے. جس طرح سے ہمارے پاس کچھ کسٹمرز آتے تھے, آ کے کہتے تھے ہم لوگوں نے علی بابا کی ممبرشپ لینی ہے, تو ہم لوگ ان کو ممبرشپ بھی دیا کرتے تھے, ساتھ میں ہم لوگ ان کو سروسز بھی دیا کرتے تھے. ہم لوگ ان کو منی سائٹ بنا کے دیا کرتے تھے جو علی بابا کے اندر ہی بنتی ہے, اور ساتھ میں ان کی پروڈکٹس بھی ہم لوگ جو ہے نا ایڈ کر کے دیا کرتے تھے ان کو. اس طرح سے ہیڈ آفس کے اندر چائنا ہیڈ آفس میں علی بابا کے وہاں پہ بھی میرا جو نا ریفرنس بننا شروع ہو گیا. تو اس میں بھی یہ ہوا کہ کافی جو چائنیز تھے وہ مجھ سے کانٹیکٹ میں آنا شروع ہو گئے کہ ہمارا یہ کسٹمر ہے, ان کو بھی آپ سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں, ہمارا یہ کسٹمر ہے, ان کو سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں لوکل لینگویج میں. تو میں نے کہا اٹس اوکے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم لوگ اس چیز کے چارجز لیا کرتے تھے, لیکن وہ ہم لوگ لوکل یہاں سے کسٹمر سے لیا کرتے تھے, ہیڈ آفس سے نہیں ملا کرتے. تب تو کچھ بھی نہیں تھا اس کے ساتھ نا, کانٹریکٹ ایسا نہیں تھا کچھ بھی. تو 2015 میں ان کی ریکروٹمنٹ آئی کہ انہوں نے ایک چینل پارٹنر ہائر کرنے تھے پاکستان میں. تو انہوں نے مجھے خود ہی آفر کیا کہ کیا آپ چینل پارٹنر بننا چاہتے ہو. میں نے کہا آف کورس, کیوں نہیں. تو پھر انہوں نے کچھ ڈاکومنٹس وغیرہ بھیجے, وہ ہم لوگوں نے جو بھی لیگل ان کا پروسیس تھا وہ ہم لوگوں نے کنٹینیو کیا. تو 2015 میں ان کی یہ سب سے پہلی ایک شرط یہ تھی کہ ہم لوگوں نے 3 منتھ کے اندر ان کو نا 10 گولڈ سپلائرز دینے ہیں. صحیح. تو ہم لوگوں نے الحمدللہ 2 منتھ کے اندر ان کو 9 سپلائرز دے دیے, اور اس سے پھر ہمارا جو نہیں علی بابا کے ساتھ سسٹم سٹارٹ ہو گیا. ہم لوگ علی بابا کے 2017 کے اندر فرسٹ چینل پارٹنر کے ساتھ ساتھ ہم لوگ ٹاپ آف دی گولڈ سروس ریپریزنٹیٹیو بھی تھے علی بابا کے, جس میں ہمیں یہ کافی ایوارڈس بھی ملے ہوئے ہیں پیچھے. اٹس مین کہ یو آر فرسٹ ون ان پاکستان. جی ہاں, فرسٹ ون ان پاکستان. تو یہ جو جتنے بھی ابھی بہت ساری چین اس کی بنی ہوئی ہے علی بابا .com کی فرینچائزرز کی, تو یہ سب آپ کے بعد میں؟ یہ سب میرے بعد میں آئے ہوئے ہیں, جتنے بھی دوسرے ادر چینل پارٹنرز ہیں. تو آپ بچپن سے اچیور ہیں کہ ہر چیز کو آپ نے اچیو کرنا ہے, جیسے کہ بہت ایزیلی ایکسیس آپ کی ہوئی علی بابا .com سے؟ ایسا نہیں ہوا. یہ آپ کے ساتھ خوبصورت حادثے ہوتے ہیں. ہاں ایسے کہہ لیں. صحیح. اچھا, اب علی بابا کے پلیٹ فارم سے بات کرنا چاہوں گی کہ کسٹمر کیسے ویریفائی کر سکتا ہے کہ آپ علی بابا .com کے ریپرزینٹیٹیو ہیں؟ اس میں 2 چیزیں ہیں. سب سے پہلے تو وہ لائیو چیٹ پہ بھی جا کے علی بابا کی ویب سائٹ پہ جائے, وہاں پہ لائیو چیٹ پہ بھی جا کے پوچھ سکتے ہیں کہ کیا NJ ڈائنامک علی بابا کی چینل پارٹنر ہے, نمبر 1. نمبر 2, اگر وہ لائیو چیٹ پہ نہیں جانا چاہتا, خود ہی ویریفائی کرنا چاہتا ہے, تو علی بابا کی سائٹ پہ چلا جائے, pakistan.alibaba.com. وہاں پہ سب سے پہلا جو لوگو آئے گا وہ NJ ڈائنامک سولوشنز کا ہی آئے گا. صحیح, ٹھیک. اچھا, آپ کے علاوہ بھی چینل پارٹنرز ہیں, ان میں اور آپ میں کیا فرق ہے؟ نمبر 1, ایک تو بینیفٹ یہ ہے کہ ہم لوگ تو نمبر 1 علی بابا کے فرسٹ چینل پارٹنر ہیں. صحیح. نمبر 1 یہ ہے, اور نمبر 2 ہے کہ جو دوسرے ادھر چینل پارٹنرز ہیں, ہماری جو سروسز ہیں وہ ہماری ٹاپ آف دی بیسٹ سروسز ہے. ہم لوگ کسٹمر کو ڈور ٹو ڈور بھی سروسز دیتے ہیں. لائک اگر کسی کسٹمر نے ہم سے ممبرشپ لی ہے, آفٹر ممبرشپ وہ ٹریننگ لینا چاہتا ہے, تو ہم لوگ کسٹمر کی فیکٹری میں جا کے اس کو ٹریننگ دے کے آتے ہیں. صحیح. اور کسٹمر اگر ہمارے پاس بھی آنا چاہے تو موسٹ ویلکم, اور اینی ٹائم 9 to 6 PM کسی بھی ٹائم وہ آ کے ہم سے. اگر کوئی کسٹمر آپ سے ممبرشپ لیتا ہے جبکہ وہ علی بابا .com سے ڈائریکٹ بھی ممبرشپ لے سکتا ہے, تو اس میں کیا فرق ہوگا, آپ ڈائریکٹ آپ سے لینے سے یا علی بابا سے لینے سے؟ اگر تو وہ ڈائریکٹلی علی بابا کی سائٹ پہ جاتا ہے, وہاں سے کوئی پیکیج چوز کرتا ہے, تو جو پیکیجز کی پرائس ہے اس کو فل پے کرنی پڑے گی. فل پے کرنی پڑے گی. اگر وہ ہمارے پاس آتا ہے تو ہمارے پاس یہ ہوتا ہے کہ علی بابا کے منتھلی بیسس کے اوپر پروموشنز آفرز آتی رہتی ہیں. جس طرح اس ماہ میں بھی پروموشن آفر ہے, 4% بیسک ممبرشپ کے اوپر ہے, بیسک پلس کے اوپر 6% ڈسکاؤنٹ آفر ہے, اور بیسک پرو کے اوپر اور اسٹینڈرڈ اور پریمیم کے اوپر 8% ڈسکاؤنٹ آفر ہے. اس طرح ہمارے پاس ہر مہینے ڈسکاؤنٹ آفر آتی رہتی ہیں. ایک تو یہ بینیفٹ ہے کہ اس کو ہمارے پاس سے ڈسکاؤنٹ مل جاتا ہے, اور نمبر 2 ہم لوگ اس کو پراپرلی لوکل لینگویج کے اندر سروسز دے دیتے ہیں, اس کو ٹریننگ دیتے ہیں پراپر اس کو. اچھا, جو لوگ ابتدائی کاروبار سٹارٹ کر رہے ہیں, نیا کاروبار ہے, تو وہ جو ہے وہ ایکسپورٹرز کو علی بابا .com سے کیا فائدہ ہو سکتا ہے اگر وہ علی بابا .com پہ آتے ہیں, اور کس طرح سے فائدہ ہو سکتا ہے؟ جو نیو ایکسپورٹرز ہیں ان کے لیے سب سے بیسٹ یہ ہے کہ وہ علی بابا کوئی نہ کوئی B2B پلیٹ فارم چوز کرے. علی بابا کیونکہ دنیا کی نمبر 1 B2B ویب سائٹ ہے, اس وجہ سے ہم لوگ یہی کسٹمرز کو یہی کریں گے جو انڈیویجول ہے اور بالکل ابھی فریش ہے, ابھی اپنا ایکسپورٹ سٹارٹ کرنا چاہتا ہے, کہ وہ کوئی نہ کوئی B2B پلیٹ فارم چوز کرے.
تو اس کے لیے سب سے بہتر جو ہے وہ alibaba.com. بہت سارے لوگ ہیں جن کو مطلب کہ انویسٹمنٹ ہے ان کے پاس, لیکن ان کو یہ نہیں وہ چوز نہیں کر پاتے کہ وہ کون سا کاروبار کریں, اور اگر وہ اسٹارٹ بھی کر کسی پروڈکٹ کو چوز کر لیتے ہیں لیکن ان کو پتہ نہیں چلتا کہ ہم اس کو کس طرح سے جو ہے وہ چلا سکتے ہیں کاروبار کو, اور کس طرح سے ڈیولپ کر سکتے ہیں. تو وہ بھی آپ بتاتے ہیں طریقہ کار؟ جی ہاں, وہ بھی ہم لوگ ان کو پراپرلی ٹرین کرتے ہیں, بتاتے ہیں کہ وہ کون سی پروڈکٹ چوز کریں. ہمیشہ وہی پروڈکٹس چوز کرنی چاہیے جو پروڈکٹس زیادہ یوز ہوتی ہے, یعنی کہ جن کی زیادہ کھپت ہے, زیادہ استعمال میں آتی ہیں, لائک ہماری جو اسپورٹس پروڈکٹس ہیں اور سرجیکل کی بھی جو ظاہر ہے ہم لوگ ایکسپورٹ سٹی سے ایک تعلق رکھتے ہیں, تو یہاں پہ اسپورٹس کی اور سرجیکل کی بہت زیادہ پروڈکٹس بنتی بھی ہیں, مینوفیکچرز ہوتی ہیں یہاں پہ. اچھا یہ بتائیے گا کہ کیا یہ پلیٹ فارم جو ہے alibaba.com کا یہ چھوٹے کاروبار کے لیے یا بڑی کمپنیز کے لیے بھی ہے؟ اس کا اسی چیز سے اندازہ لگا سکتا ہے کہ جو بڑی کمپنیز ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ اٹیچ ہیں اور وہ اچھی خاصی ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں, کر رہے ہیں آلریڈی, جس میں ٹیلنٹ اسپورٹس والے ہیں جو بریار گروپ آف کمپنی ہیں, کیسر بریال صاحب, ان کی کمپنی ہے, وہ بھی ہم گولڈ سپلائر ہے علی بابا کے اوپر. اس کے علاوہ جو ہمارے مامنے خصوصی عثمان ڈار صاحب, وہ بھی علی بابا کے گولڈ سپلائرز ہیں. اور اس کے علاوہ سونی ایک گروپ ہے, سونی گروپ بہت بڑا ہے, اور ان پہ ریمنگٹن اسپورٹس ہیں. اس طرح سے اور بھی سونی فیملی کے اندر کافی لوگ ایسے ہیں جو علی بابا کے گولڈ سپلائرز ہیں. اب میں نے اتنی بڑی کمپنیز کا نام دیا کہ یہ بھی علی بابا کے گولڈ سپلائرز ہیں اس ٹائم. جی. اور اس کے علاوہ سرجیکان والے ہیں جیلانی گروپ آف کمپنی, یہ بھی علی بابا کی گولڈ سپلائر ہے, اور تقریباً یہ ابھی کوئی 5-6 سال سے نہیں, تقریباً کوئی 14-15 سال سے گولڈ سپلائر ہے. اچھا, alibaba.com کو کتنا ٹائم ہو گیا ہے؟ علی بابا 1999 میں جو ہے نا وہ متعارف کروائی گئی. جی ہاں, وہ بنی. لیکن ادھر پاکستان میں کتنا ٹائم ہو گیا اس کو انٹروڈیوس کروائے ہو خود کو؟ یہ تو 2004-05 سے جو ہے نا لوگ ممبرشپس لے رہے ہیں. جی. آپ نے کب لی؟ میں نے تو 2015 میں جوائن کیا تھا. صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ امیزون اور سوشل میڈیا کے ہوتے ہوئے بھی alibaba.com کو کیوں چوز کیا جائے؟ اب دیکھیں, امیزون بیسیکلی B2C سائٹ ہے. B2C مطلب ہوتا یہ ہے کہ بزنس ٹو کنزیومر, اینڈ کسٹمر تک جو ہے نا وہ پروڈکٹ سیل آؤٹ ہوتی ہے امیزون میں. اور سوشل میڈیا میں یہ ہے کہ آپ ایڈورٹائزمنٹ تو کریں گے سوشل میڈیا میں بائرس کو لینے کے لیے, تو لیکن یہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ لائک کوئی بائرز آ بھی رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے, لائک کوئی کسٹمرز ہے اس میں کہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ وہ کسٹمرز جو ہے وہ رائٹ, آپ کسی رائٹ کسٹمر کے پاس پہنچ بھی رہے ہیں کہ نہیں پہنچ رہے ہیں. اس لیے علی بابا پلیٹ فارم جو ہے نا وہ ایک B2B پلیٹ فارم ہے, بزنس ٹو بزنس. یہاں پہ دونوں سائڈ کے اوپر جو ہے نا ہول سیلر ہے. ایک سائڈ پہ جو مینوفیکچرز ہے وہ بھی ہول سیلر میں ہے, اور جو بائر ہے اس کا وہ بھی ہول سیلر ہے, اس نے اپنا کوئی نہ کوئی ویئر ہاؤس اپنا اوپن کیا ہوا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ بلک میں آپ کی پروڈکٹس جو ہے نا سیل آؤٹ ہوتی ہے. اس لیے علی بابا جو ہے نا وہ سب سے بیسٹ پلیٹ فارم ہے اس ٹائم. اچھا, علی بابا میں جب کوئی بائر آتا ہے یا سپلائر آتا ہے اس کو پراپر ایک ایپ دی جاتی ہے یا ایک فولڈر دیا جاتا ہے جس میں وہ ساری اپنی انفارمیشن آپ کو بتاتا ہے, پھر آپ اسے اپلوڈ کرتے ہیں, اور اس کی ایکسیس کس کے پاس ہوتی ہے؟ وہ بیسیکلی کسٹمر کے پاس ہی اس کی ایکسیس ہوتی ہے, اور کسٹمر کو اکاؤنٹ دیا جاتا ہے جس کے اندر وہ اپنی پروڈکٹ پوسٹ کرتا ہے. اس کے اندر اس کی منی ویب سائٹ بنتی ہے, اس کی ساری انفارمیشن, اس کی ایک پروفائل کریٹ ہوتی ہے, اور یہ ساری گائیڈ لائن ہم لوگ ان کو کسٹمرز کو پرووائڈ کرتے ہیں. مطلب ہم لوگ اس کو پراپر ٹریننگ دیتے ہیں, اس کی پروفائل کریٹ کرتے ہیں کہ وہ کب سے انہوں نے مینوفیکچرنگ کب سے انہوں نے اسٹارٹ کی ہے, وہ ان کے پاس کون کون سے سرٹیفکیٹ. آپ پہلے ویریفائی کرتے ہیں اس چیز کو؟ جی ہاں, اس چیز کو ویریفائی کیا جاتا ہے, ان کا باقاعدہ NTN لیا جاتا ہے کسٹمرز کا, اور ان کو ایک باقاعدہ ہانگ کانگ سے کال آتی ہے, ویریفیکیشن کال کہتے ہیں اس کو, ANP. تو ان کو ویریفیکیشن کال کے بعد وہ گولڈ سپلائر بنتے ہیں علی بابا. صحیح. آفٹر پیمنٹ یہ سب کچھ ہوتا ہے. اچھا, alibaba.com پر کتنی رقم سے کاروبار کا آغاز کیا جا سکتا ہے؟ علی بابا کا جو سب سے چھوٹا پیکیج ہے وہ تقریباً $1399 کا, مطلب $1399 کا. لیکن اس کے بعد بھی آپ کے بجٹ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے پاس کتنا بجٹ ہے, اور جو میکسیمم پیکیج ہے وہ 5000 کا ہے. تو اسے انسٹالمنٹ پہ بھی حاصل کیا جا سکتا ہے؟ نہیں, انسٹالمنٹ پہ نہیں, یہ فل ٹائم پیمنٹ, ون ٹائم میں پیمنٹ پے کرنی پڑے گی. صحیح. اچھا, کن پروڈکٹ کو alibaba.com پر سیل کیا جا سکتا ہے؟ کوئی سی بھی پروڈکٹ اپلوڈ کرنا چاہیں تو آپ اپلوڈ کر سکتے ہیں, ماں سوائے سیڈس کے. سیڈس بیج جو ہوتے ہیں. بیج. اوکے. ممبرشپ کے بعد جو آپ کے ممبران ہیں وہ کیسے تعاون جاری رکھتے ہیں؟ ہم لوگ کسٹمرز کو جو ہے نا منتھلی بیسس کے اوپر, آفٹر ممبرشپ تو ہم لوگ اس کو بتاتے ہیں جیسے ہی اس کا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ ہوا ہے, ہم لوگ کسٹمر کو بتاتے ہیں کہ آپ کا اکاؤنٹ ایکٹیویٹ ہو گیا, اب آپ ہمیں بتائیں کہ ہم لوگ کب آپ کے پاس ٹریننگ کے لیے آئیں. نمبر 1, جب اس کی آفٹر ٹریننگ ان کی کمپلیٹ ہو جاتی ہے, 7 days کی ٹریننگ ہوتی ہے,
आफ्टर ट्रेनिंग के बाद हम लोग फिर उसको मंथली बेसिस के ऊपर कांटेक्ट भी करते हैं कस्टमर को कि सर आपका प्रोडक्ट्स आपकी ठीक नहीं जा रही है, आपको बिजनेस नहीं मिल रहा है, आपको ये वीक पॉइंट है आपके जिसकी वजह से आपको बिजनेस नहीं मिल रहा, प्रॉपर अपडेट किया जाता है मंथली बेसिस के ऊपर उसको जो है ना हम लोग अपडेट करते हैं। सही। अच्छा, आप ये मुझे बताइएगा कि आपकी एक्सेस सिर्फ सियालकोट तक है या फिर बाहर से भी जो सियालकोट से बाहर के शहर के लोग हैं वो भी आपको जो है वो कांटेक्ट करते हैं? पूरे पाकिस्तान में हम लोग जो है ना वो मतलब यहाँ पे बैठ के आप पूरे पाकिस्तान से कोई भी कस्टमर ले सकते हैं? हमारा एक ऑफिस वजीराबाद में भी है, तो वहाँ पे कटलरी की बहुत बड़ी, एशिया की सबसे बड़ी मार्केट है कटलरी वजीराबाद की, तो वजीराबाद में भी हमारा एक ब्रांच ऑफिस है। वेलकम बैक जी, हमारे साथ हैं दाऊद नज़ीर और वो हमें कारोबार के हवाले से बहुत जो है वो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। हमारी जो नौजवान नस्ल है जो कि कहते हैं कि हमारे पास काम करने के ज़राए नहीं है या हमें पता नहीं कि कारोबार को कैसे करना चाहिए, तो आज बहुत ही मुफीद किस्म की जो इन्फॉर्मेशन है वो हमें इनसे मिल रही है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि alibaba.com की मेंबरशिप आप कैसे हासिल कर सकते हैं? उसकी पेमेंट का जो तरीक़ेकार है वो क्या है? उसकी मेंबरशिप आप लेना चाहते हैं तो आप हमारे साथ कांटेक्ट करें। हमारी वेबसाइट है ngdynamicsolutions.com, या हमें कॉल कर लें आप हमारे नंबर्स पे। सही। और दूसरा ये कि इसकी मेंबरशिप्स के लिए हमें जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है वो NTN चाहिए, हमें कंपनी का कंपनी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट्स होता है, और इसके अलावा टेलीफोन बिल की कॉपी। सही। बस ये 2 डॉक्यूमेंट्स चाहिए हमें अलीबाबा की मेंबरशिप। तो फिजिकली भी कोई आपके ऑफिस में आके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं? जी हाँ। हमारे ऑफिस का एड्रेस क्या है? हमारे ऑफिस का एड्रेस है हाजीपुरा है, हमाद आर्किड प्लाजा, फर्स्ट फ्लोर, ऑफिस नंबर 1, 2 और 3। अलीबाबा की पेमेंट के लिए मेंबरशिप्स की जो पेमेंट आपने पे करनी है वो आप डिफरेंट वे से पे कर सकते हैं। अगर आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू भी पे करना चाहें क्रेडिट कार्ड के थ्रू भी पे कर सकते हैं, कैश पे करना चाहें आप हमें कैश भी पे कर सकते हैं, अगर आप बैंक के थ्रू TT लगवाना चाहें बैंक के थ्रू TT भी लगवा सकते हैं आप, और पेपाल के थ्रू अगर आप पे करना चाहें, अगर आपके पास अपना पेपाल है तो अपने पेपाल के थ्रू भी आप पे कर सकते हैं अलीबाबा की मेंबरशिप की पेमेंट। दाऊद साहब, नौजवान नस्ल को एक मैसेज देना चाहिए, जैसे कि आजकल बेरोज़गारी का जो है वो बहुत ज़्यादा दौर आ चुका है और बहुत सारे लोग बेरोज़गार हैं, जॉब्स नहीं मिलती हैं, तो आप उनको क्या मैसेज देना चाहते हैं अलीबाबा के हवाले से? फ़र्स्ट ऑफ ऑल यही कहूँगा कि अगर आप जॉब की तरफ जाते हैं तो आप उसमें मैक्सिमम अपना किचन रन कर सकते हैं, तो मैं तो यही कहूँगा कि आप अपनी एक्सपोर्ट की तरफ आएँ, अपनी कंपनी रजिस्टर करवाएं। और जो लोग ये कहते हैं कि एक्सपोर्ट के लिए पैसा चाहिए, तो ये बात झूठ है। आप बेसिक के ऊपर आप सबसे पहले अपनी कंपनी रजिस्टर करवाएं, NTN आपका फ्री ऑफ कॉस्ट बनता है FBR से, और इसके बाद आप इसकी एक वेबसाइट बनवाएं और अलीबाबा की जो है ना मेंबरशिप लें। कोशिश करें मिनिमम बजट के साथ आप इसको रन करना स्टार्ट करें। और अगर आपको कोई इसका कोई ऑर्डर वगैरह आता है, आप कहते हैं कि मैं अपने वेयर हाउस मेरे पास मैन्युफैक्चरिंग यूनिट नहीं है, तो मैं कैसे अपने ये प्रोडक्ट वगैरह डिज़ाइन करवाऊंगा, कहाँ से बनवाऊंगा, तो आप मेकर्स के पास चले जाएं, तो वहाँ से आपको ये प्रोडक्ट यानी कि आप वहाँ से डिज़ाइन करवाएं, बनवाएं और एक्सपोर्ट करें आप इस तरह से, बजाय इसके कि आप कहें कि मैं जॉब करूं और फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता पैसे इकट्ठे करूं और फिर मैं एक्सपोर्ट करूं, कोई मशीनें लगाऊं अपने पास, अपना यूनिट बनाऊं और फिर मैं एक्सपोर्ट करूं, तो वो इस तरह से भी वो अपनी एक्सपोर्ट रन कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया दाऊद नज़ीर साहब हमारे साथ थे, CEO ऑफ NJ Dynamics Solutions और alibaba.com ग्रुप ऑफ कंपनी के फर्स्ट ऑथराइज्ड चैनल पार्टनर। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत ही मजी और मुफीद बातें बताई उन्होंने हमारी आजकल की नौजवान नस्ल को कि आप किस तरह से अपने कारोबार को डेवलप कर सकते हैं। बहुत सारे लोग मतलब किसी चीज़ का शिकार रहते हैं कि हमें कारोबार करने के लिए हमारे पास कोई एक्सेस नहीं है, कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, हमारे पास इन्वेस्टमेंट नहीं है, लेकिन दाऊद नज़ीर साहब की बातों ने बताया कि आपके अंदर एक अज़म होना चाहिए। अगर वो अज़म आपके अंदर ज़िंदा है तो आप कारोबार करने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ आपको एक मस्बत और स्ट्रॉन्ग सोच की ज़रूरत है। उसके लिए पैसों की इतनी अशद ज़रूरत नहीं आपको पड़ती कि आप बिल्कुल ही जो है वो बेरोज़गारी के रोने शुरू कर दें। हमारे हर प्रोग्राम में हमारी कोशिश होती है कि हम अपनी आवाम के साथ जो है वो एक अवेयरनेस प्रोग्राम करें कि अगर हम कुछ करने का अज़म रखते हैं तो हम ज़रूर कामयाबी को जो है वो छू सकते हैं और कामयाब ज़िंदगी गुजार सकते हैं। अपनी मेज़बान ताबिंदा अनवर को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह निगहबान, अल्लाह हाफ़िज़।